आसिफ जरदारी दूसरी बार पाकिस्तान के सदर मुंतखब। मुल्क के 14वें सदर के लिए कौमी और सूबाई असम्बलियों में पोलिंग हुई। हुक्मरान इत्तेहाद के आसिफ जरदारी कौमी असम्बली पंजाब, सिंध और बलोचिस्तान से फातेह ठहरे। पंजाब असम्बली में आसिफ जरदारी को 246 वोट मिले। महमूद अशरफजई के हिस्से 100 वोट आए। 6 वोट मुस्तरद हुए। ऐवान में जीए भुट्टो के नारे। मफाहमत के बादशाह की फतेह पर जियालों का जश्न। पंजाब असम्बली के बाहर भंगड़े, पार्टी तरानों पर रक्स। अली हैदर गिलानी ने कहा, आसिफ जरदारी मंजे हुए सियासतदान हैं। अवाम ने भरपूर एतमाद का इजहार किया। अपने पसंदीदा सदर को दूसरी बार मुंतखब कराया। सदर पीपी लाहौर असलम गिल भी खुश। साबिक निगरान वजीर आला मोहसिन नकवी की स्पीकर पंजाब असम्बली से मुलाकात। मलिक मोहम्मद अहमद खान को ओहदा संभालने की मुबारकबाद दी। चेयरमैन पीसीबी का दो तरफा अमूर पर तबादला ख्याल। रमजानुल मुबारक से कबल महंगाई का तूफान आ गया। दाल चना 10, काला चना 5 और बेसन 10 रुपए महंगा। चावल 290, दाल मसूर 305, दाल मूंग 280 रुपए फी किलो मुकर्रर। जिला इंतजामिया ने नया निर्खनामा जारी कर दिया। उधर टमाटर प्याज की ऊंची उड़ान, भिंडी और शिमला मिर्च की ट्रिपल सेंच। एलपीजी माफिया भी मैदान में कूद पड़ा। गैस के निर्ख अज खुद 20 रुपए बढ़ा दिए। एलपीजी की सरकारी कीमत 257, बाजार में 277 रुपए किलो फरोख्त। सिलेंडर घरेलू 240, कमर्शियल सिलेंडर 910 रुपए महंगा बेचा जाने लगा। शहर में सुई गैस का बहरान। बेशतर इलाकों में चूल्हे ठंडे पड़े हैं। रमजान निगहबान की तरसील में शिकायत पर वजीर आला बरहम चीफ सेक्रेटरी के सामने सेक्रेटरी इंडस्ट्रीज एहसान भुट्टा की क्लास कर दी। मरियम नवाज ने अचानक कंट्रोल रूम का दौरा किया। रमजान निगहबान पैकेज की तकसीम सुस्त रवि का शिकार। पैकेज की 15% तकसीम भी मुकम्मल न हो सकी। नमूनिया वायरस के बच्चों पर हमले जारी। लाहौर में एक और बच्चा दम तोड़ गया। 126 नए मरीज रिपोर्ट। पंजाब में मजीद 2 बच्चे जाँ बहक। बुखार के 515 नए मरीज सामने आ गए। सेहत कार्ड पर प्राइवेट अस्पतालों में डिलीवरी और सी सेक्शन बंद। सिर्फ सरकारी अस्पतालों में सहूलत मैसर। प्राइवेट अस्पतालों में आंखों के ऑपरेशन भी बंद। पंजाब हेल्थ इनिशिएटिव मैनेजमेंट कंपनी का एलामिया जारी। जुनूबी लाहौर के लिए 2 नए मेगा मंसूबों की तैयारी। कजलेबाज चौक पर फ्लाईओवर, डिफेंस गोल चक्कर पर अंडरपास की तजवीज। लागत तखमीना 5.5 अरब लगाया गया। उधर सीबीडी और मेस ट्रांजिट अथॉरिटी में मामला तय पा गए। सीबीडी को मंसूबा शुरू करने के लिए ग्रीन सिग्नल मिल गया। जुनूबी लाहौर के लिए 2 नए मेगा मंसूबों की तैयारी। लाहौर में पहली बैनुल अक़वामी मछली मंडी बनाने का फैसला। पहली वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन फोर्स बनाने की भी मंजूरी। सीनियर वजीर मरियम औरंगजेब की सदारत में इजलास। ईपीए को फ़आल बनाने और डिजिटलाइज करने पर तबादला ख्याल। तारीख का सबसे बड़ा माहौलियाती जंगलात के तहफ़्फ़ुज़ का मंसूबा बनेगा। अटारी सरोबा के इलाके हाजी पार्क में सीवरेज के मसाइल। गलियों में गंदा पानी जमा, गटरों के ढक्कन भी गायब। राना चौक स्टेट लाइफ सोसाइटी की सड़क अरसे दराज से टूट फूट का शिकार। हादसात मामूल बन गए। असातिज़ा के सर्विस रूल्स में तरमीम का फैसला। प्राइमरी स्कूल टीचर्स को 2 कैटेगरीज में तकसीम किया जाएगा। प्राइमरी टीचर्स को साइंस और जनरल कैडर एलिमेंट्री साइंस टीचर्स को साइंस कैटेगरी में तब्दील किया जाएगा। उधर 250 एसएससी टीचर्स और एईओस के कॉन्ट्रैक्ट में तोसी मंजूर। सवालिया पेपर आउट होने का केस। 7,500 पेफ पार्टनर स्कूल्स में क्वालिटी इंश्योरेंस टेस्ट मनसूख। सीक्रेसी बहाल न रखने वाले जिम्मेदारान के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। पैक इंतजामिया ने सवालिया पेपर्स की सीक्रेसी बहाल रखने के लिए नई हिकमत अमली बना ली। पंजाब के 3 अफसरान के तकर्रुर और तबादले। डीजी माहौलियात ज़हीर अब्बास तब्दील। डीजी आर्कियोलॉजी तैनात। इमरान हामिद डीजी माहौलियात मुकर्रर। डीजी आर्कियोलॉजी शोजब सईद को कोर्स पर भेज दिया गया। ताहिर फारूक ने डीजी एलडीए का चार्ज संभाल लिया। 38वें कॉमन से ताल्लुक है। एलडीए अफसरान से तारुफी मीटिंग। चीफ इंजीनियर एलडीए इसरार सईद, एडिशनल डीजी यूपी खालिद गुराया की ब्रीफिंग।
انصاف کی بروقت فراہمی کا مشن، ضلعی عدلیہ میں 700 جوڈیشل افسر بھرتی کرنے کا فیصلہ۔ سول، فوجداری، فیملی، ٹیکس اور کرایہ داری مقدمات کی سماعت کے لیے اسپیشل بینچ بنیں گے۔ چیف جسٹس ملک شہزاد احمد کی زیر صدارت فل کورٹ، زیر التوا مقدمات نمٹانے پر بات۔ کمشنر لاہور محمد علی رندھاوا کی زیر صدارت اجلاس، اساتذہ کے اکیڈیمک امور پر تبادلہ خیال، کہا ڈی پی ایس اسکول اور کالج تعلیمی سرگرمیوں کا حامل بہترین ادارہ ہے۔ صوبائی وزیر اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر خواجہ سلمان رفیق کا چلڈرن اسپتال کا دورہ، ٹیومر کے شکار 14 سالہ فرزان سے ملاقات، بچے کے والد کو بہتر علاج کی یقین دہانی کرائی۔ صوبائی وزیر سہیل شوکت بٹ کا سوشل ویلفیئر کمپلیکس ٹاؤن شپ کا دورہ، مقیم افراد سے ملاقات، مسائل سنے۔ خواجہ عمران نذیر کا پولیس خدمت مراکز کا دورہ، آئی جی پنجاب عثمان انور بھی ہمراہ تھے، تھانوں میں آٹومیٹڈ سسٹم پر بریفنگ۔ الحمرہ میں پنجاب ثقافت دہاڑ کی تقریب، گلوکار عارف لوہار اور سائنس ظہور نے فن کا مظاہرہ کیا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے سکھ یاتریوں کو شال کا تحفہ پیش کیا۔ شو میں پنجاب کا روایتی رقص، گدھا اور بھنگڑا پیش کیا گیا۔ چیف سیکرٹری پنجاب زاہد زمان، کمشنر محمد علی رندھاوا بھی شریک تھے۔ ملی نغمہ سوسائٹی کی جانب سے پنجابی فوک میلہ، گورنمنٹ گریجویٹ کالج برائے خواتین وحدت کالونی میں تقریب، پرنسپل پروفیسر فرح ملہی نے میلے کا افتتاح کیا۔ کالج کی طالبات نے لوک گیت پیش کیے۔ پنجاب یونیورسٹی میں ڈپارٹمنٹ آف الائیڈ ہیلتھ سائنسز کا پہلا کنوکیشن، 68 طلباء اور طالبات میں ڈگریاں تقسیم۔ پروفیسر ڈاکٹر روبینہ ذاکر، پروفیسر ڈاکٹر زکریا ذاکر، ڈاکٹر حامد حسن کی شرکت۔ پنجاب یونیورسٹی میں منعقدہ کتاب میلہ اختتام کو پہنچا، وزیر تعلیم رانا سکندر حیات، سراج الحق شریک ہوئے۔ کرغزستان کے سفیر کا لاہور چیمبر کا دورہ، صدر لاہور چیمبر کاشف انور اور دیگر کاروباری شخصیات سے ملاقات۔ علاقائی تجارت کا فروغ، 4 فریقی تجارتی کوریڈور کی تجویز سامنے آئی۔ تاجر رہنما حاجی مقصود بٹ کا 80واں یوم پیدائش، مقصود بٹ مرحوم کو ان کے چاہنے والوں نے بہت یاد کیا۔ بانی انجمن تاجران پاکستان مقصود بٹ 10 مارچ 1944 کو پیدا ہوئے۔ ان کے بیٹے مجاہد مقصود بٹ آج بھی والد کے مشن کو لے کر آگے بڑھ رہے ہیں۔ شہباز صدیق لاہور ٹیکس بار منتخب، شہباز صدیق نے 762 ووٹ لیے، مد مقابل مصطفیٰ ہارون کو 183 ووٹ ملے۔ ٹرن آؤٹ انتہائی کم رہا، 4100 ووٹرز میں سے صرف 1000 کے قریب ووٹ پڑے، 13 ووٹ مسترد ہوئے۔ سی ڈی او امارا اتھر کا شہر کی مختلف شاہراہوں کا دورہ، نواں کوٹ، شیراں کوٹ، سمن آباد، نیازی اڈا میں ٹریفک کا نظام دیکھا، تجاوزات اور رانگ پارکنگ کے خلاف کریک ڈاؤن کا حکم، کہا بے ہنگم ٹریفک پر متعلقہ آفیسر ذمہ دار ہوگا۔ دی براڈ وے اسکول میں سپر ہیروز آ گئے، اسپائڈر مین کے جلوے، سپر گرلز کی بھی دھوم، طلباء ہیروز کے مختلف روپ دھار کر شریک ہوئے۔ ہرڈل ریس، سائیکل ریس کے بھی دلچسپ مقابلے۔ اسکل اسکول سسٹم کی تقریب، تقسیم انعامات، بہترین طلباء کو انعامات سے نوازا گیا، بچیوں نے ٹیبلوز پیش کیے، پاکستان کی ثقافت کے رنگ بکھیرے۔ ڈائریکٹر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ محمد سرفراز، پروفیسر ابوبکر ظہیر نے انعامات دیے۔ لاہور میں ٹیکسٹائل اور فیشن ڈیزائن کے پروجیکٹ کی نمائش، مغلیہ دور کی جیولری اور مصنوعات پیش کی گئیں، دیکھنے والے اش اش کر اٹھے۔ پاکستان انسٹیٹیوٹ آف فیشن ڈیزائن نے اہتمام کیا، طلباء اور طالبات کے کام کی تعریف۔ پی ایس ایل میں لاہور قلندرز کی ناقص کارکردگی، شاہین شاہ فریدی کی قومی ٹیم کی کپتانی خطرے میں پڑ گئی۔ T20 کرکٹ ٹیم کی کپتانی کے لیے محمد رضوان مضبوط امیدوار، بابر اعظم بھی قیادت کی دوڑ میں شامل۔ اور ہائر ایجوکیشن پنجاب سپورٹس ایونٹ لاہور کے نام، لاہور ڈویژن کا دستہ 27 گولڈ میڈلز کے ساتھ سر فہرست، فیصل آباد ڈویژن 20 گولڈ میڈل کے ساتھ دوسرے نمبر پر رہی، ساہیوال ڈویژن نے 13 گولڈ میڈل حاصل کیے۔ 5 روزہ مقابلوں میں 12 کھیلوں کے مقابلے ہوئے۔